السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد وأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربي زدني علما ربي يسر ولا تعسر ربي تمم بالخير آمين يا رب العالمين. कैसे हैं आप सब? We welcome you to today's session. Let me introduce myself and my team first. मैं जोहा जबीन, मेरे दोनों साथी मखमूर सीमिन और सबाहत बतूल के साथ आप सबका इस महफिल में तहे दिल से वेलकम करती हूँ। हम तीनों दारुल अक़म से तालीमुल कुरान सीख रहे हैं और जुज़ 23 के स्टूडेंट्स हैं और जुज़ 5 के लीडर्स भी है। आज इस सेशन में मैं आप सबको बुलाने का मकसद अल्लाह ताला से जोड़ना यानी कनेक्शन विद अल्लाह सुब्हानहू व तआला है। सेशन स्टार्ट करने से पहले कुछ ज़रूरी हिदायत देना चाहूँगी। इस सेशन को इंटरैक्टिव रखिए। जब भी आपसे कोई सवाल किया जाएगा चैट बॉक्स में रिप्लाई करिए। आपको जो भी डाउट्स होंगे सब नोट करके रखिए। सेशन के एंड होने से पहले आपके सारे डाउट्स क्लियर करेंगे इंशाल्लाह ताला। सेशन के एंड तक रहिए। लेट्स बिगिन। I'll hand over this to Sister Mahmoor. Sister Mahmoor will tell you something about Surah Al-Fatiha. अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जज़ाकल्लाहु खैर ज़ुहाबा जी। I am Makhbur Simin. Let's have a glimpse of Quran's journey. आज हम इस कुरान के सफ़र को जानने के उसमें सूरह फातिहा से स्टार्ट करेंगे। सूरह फातिहा एक मक्की सूरत है। सूरह फातिहा कुरान की सबसे पहली सूरत है। फातिहा का मीनिंग ओपनिंग है। फातिहा जैसा नाम आप देख रहे, इसका रूट वर्ड फातहा से है, जिसके मायने हैं ओपनिंग। जैसे आप लोग सब जानते, जब हम कुरान ओपन करते हमको सबसे पहली सूरत कौन सी दिखाई देती? फातिहा। इसीलिए इसका नाम फातिहा है। एंड सूरह फातिहा इज द फर्स्ट सूरह ऑफ कुरान। कुरान की 114 सूरतों में सूरह फातिहा फर्स्ट सूरत है। सूरह फातिहा हमको सबको मालूम है और बेसिकली हमारे इंडिया में इसको अलहम का सूरह बोलते हैं। इसका ये भी एक नाम है, सूरह अलम। इसके साथ साथ सूरह फातिहा के कई नाम आए हैं, जैसे कि उम्मुल किताब। उम्मुल किताब मीन्स मदर ऑफ बुक। एंड अल फातिहा जैसे देखिए आप लोग ओपनिंग। देन उम्मुल कुरान, सबा मसानी। सबा मसानी मीन्स इसमें 7 रिपीटेड आयत है जो हम हमारी हर नमाज में बार बार रिपीट करते हैं पढ़ते। अल हम्द, हम्द से है ये वर्ड, इसमें अल्लाह की तारीफ हो रही, इसीलिए इसका नाम अल हम्द आया। अस्सला, जैसे अब आप लोग बोले कि ये नमाज में पढ़ी जाती, इसीलिए इसका नाम अस्सला आया। अशिफा, क्या आप लोग को मालूम है सिस्टर्स, कभी आप लोग ये चीज आजमाए? आप लोग आजमा कर देखिए। कभी हमारे सर में दर्द हो रहा या हमारा पेट दर्द हो रहा, जस्ट कीप योर हैंड ऑन योर हेड। अपने सर पर हाथ रख के इस सूरत को पढ़कर ब्लो करिए, फूकिए। आप लोग को जो शिफा महसूस होगी ना, आप लोग खुद वो फील करेंगे। इट्स ए क्योर। सूरह फातिहा में शिफा है। इसको अर रुखैया भी बोलते, इससे हमारी रूहानी हीलिंग भी होती, इसीलिए इसका नाम अर रुखैया भी आया। अल्हम्दुलिल्लाह। सूरह फातिहा 2 हिस्सों में बांटा गया। एक तो पहले हिस्से में अल्लाह की तारीफ एंड अल्लाह की सना हम्द बयान कर रहे हैं हम। उसके साथ साथ अल्लाह के अच्छे अच्छे एट्रीब्यूट्स डिस्कस कर रहे हैं। अल्लाह ताला के प्यारे प्यारे नाम बोल रहे, जैसे कि रहमान है, रहीम है। दूसरे हिस्से में हम अल्लाह से अल्लाह की रहमत मांग रहे एंड अल्लाह से हिदायत की दुआ मांग रहे। इसके बारे में आगे और तफसीर लेने से पहले आप लोग से मैं थोड़ा वर्ड टू वर्ड इन डिटेल डिस्कस करना चाहूंगी। चलिए, और एक आपको इंटरेस्टिंग बात बताऊं मैं सिस्टर्स, हमारे कुरान में अल्लाह ताला 114 सूरतें रखे, राइट? बट ये एक ऐसी सूरत है जो जिसमें बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जो आयत है हर सूरत के पहले पढ़ी जाती और पढ़ना कंपल्शन है। बट इस सूरत की पहली आयत ही यही है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम को मिलाने से ही इस सूरत की आयतें 7 होती। ओके, चलिए हम इसका थोड़ा सा वर्ड टू वर्ड डिटेल में समझने की कोशिश करेंगे इंशाल्लाह।
बिस्मी, देखिए बिस्मी, बा कसरा जो है वो प्रिपोजिशन है, वो साथ के लिए यूज होता। इस्म, इस्म जो है हमजा सीन मीम, इस्म नाम के लिए यूज होता। इस साथ नाम, अल्लाही अल्लाह के, रहमान, रहमान इसका रूट वर्ड रहमा है, रहम से है। माँ का रहम आप लोग सुने होंगे, माँ का रहम कैसा रहता आप लोग सब जानते। तो अल्लाह ताला का रहम कैसा रहता कभी इमेजिन करें आप लोग, एक बार इस पे पॉन्डर करने की कोशिश करिए। रहम जो निहायती मेहरबान है, रहीम सेम रूट वर्ड से है, मीम बार बार रहम करने वाला है। नेक्स्ट आए अल्हम्दु, देखिए वर्ड में ही है इसका रूट वर्ड, हा मीम दाल, हम से है ये। तमाम तारीफें और शुक्र किसके लिए है, तमाम तारीफें और शुक्र लिल्लाही अल्लाह के लिए। रब्बी जो रब है, यहाँ पे देखिए सिस्टर्स ये गौर करिए, अल्लाह ताला के एट्रीब्यूट्स जो रहमान रहीम गफूर, ये सारे लोग हम नाम रख सकते, क्या हम रब नाम रख सकते? नो, रब जो नाम है सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला का है। हमारे रब सिर्फ अल्लाह है और उस नाम से हम सिर्फ अल्लाह को ही बुला सकते। आलमीन, यहाँ पे ऐन लाम मीम इसका रूट वर्ड है, एंड इसके मायने क्या है, वर्ल्ड्स, इंग्लिश में क्या आ जाता, ऑफ ऑल द वर्ल्ड्स आता, एंड हमारी जबान में तमाम जहानों का। ओके, नेक्स्ट आयत अर्रहमान अर्रहीम, रहमान रहीम फिर से सेम जो हम पढ़े ऊपर, रहीम है इसका रूट वर्ड, निहायती मेहरबान बार बार रहम करने वाला। नेक्स्ट मालिकी, मालिक वर्ड से समझ सकते हैं आप, मालिक किसको बोलते, किंग। अल्लाह इज किंग, क्यों है अल्लाह ताला किंग, अल्लाह ताला हमारे क्रिएटर है, सो ही इज किंग ऑफ अस, राइट। नेक्स्ट यौम, यौम अरबी, जैसे हम हमारी जबान में दिन को दिन बोलते, वैसे अरबी जबान में दिन को यौम बोलते। आप लोग सुने होंगे यौम आशुरा, यौम नहर, यौम अरफा। तो यौम जो वर्ड है दिन के लिए यूज होता, ठीक है। दीन जजमेंट के लिए यूज होता, जजमेंट मतलब फैसले के दिन के लिए यूज होता। अल्लाह ताला कौन से दिन के मालिक है, जजमेंट के दिन के, आखिरत के दिन फैसला कौन करने वाले, सिर्फ अल्लाह ताला करने वाले हैं। नेक्स्ट इया का, यहाँ पर जो इया है वो सिर्फ के लिए आता, सिर्फ मीन्स अलोन, सिर्फ अल्लाह, इया मीन्स सिर्फ, का या जो का है तेरी के लिए आ रही है, सिर्फ तेरी ही। नाबुदू, यहाँ पर जो नून फतह है हम के लिए आ रहा, ऐन बा दाल ये जो है इबादत के लिए आ रहा, हम इबादत करते हैं। व अरबी में जैसा हम इंग्लिश में और हमारे जबान में और बोलते, एंड इंग्लिश में एंड बोलते, तो वैसा अरबी में एंड और के लिए वा फतह यूज होता, वा फतह के लिए और आता, ठीक है। इया जैसे हम अभी देखे, इया इज फॉर सिर्फ का, तुझसे ही। नस्तईन, एन वाव नून इसका रूट वर्ड है, नून से हम आ रहा, एंड वाव नून मदद के लिए वर्ड, ये रूट वर्ड है, हम तुझसे ही मदद मांगते हैं। नेक्स्ट आयत एहदिनस, ये वाला वर्ड देखिए वर्ड में ही है, हा दाल या हिदायत से है ये, हम अल्लाह ताला की हिदायत मांग रहे, अल्लाह ताला से बोल रहे कि हमको सीधा रास्ता दिखाने के लिए, कौन सा रास्ता, हिदायत देने के लिए बोल रहे, कौन सा, सिरौता है, देखिए सिरौता, सौत रोता से है इसका रूट वर्ड, इसका मतलब क्या है, रास्ता है। मुस्तकीम, ये खौफ या मीम है इसका रूट वर्ड और इसके मायने है सीधा। नेक्स्ट जैसे हम ऊपर देखे, सिरात किसके लिए बोलते हैं, सिरात रास्ते के लिए बोलते हैं। अल्लजीना उन लोगों का, अल्लजीना ये जो वर्ड है आपको कुरान में कई बार, आप लोग जब कुरान रिसाइट करते हैं आप लोग नोटिस करे होंगे, अल्लजीना बार बार आता। उन लोगों का, अन अमता ये वाला वर्ड जो है नेमत से है, देखिए अल्लाह ताला नेमत देते ना, नून ऐन मीम है इसका रूट वर्ड, अल्लाह ताला की जो नेमतें हैं उसके लिए बोल रहे हैं। नेक्स्ट अलैहिम, अला ऊपर के लिए आ रहा, हिम उनके लिए आ रहा,
غیر دیکھیے غیر ہماری نارمل لینگویج میں بھی ہم لوگ بولتے ہیں غیر غلط کام نہیں کرنا. غیر مطلب جو چیز نہیں کر سکتے. مغضوبی غور غین دوت با غضب سے ہے یہ ورڈ جس پہ اللہ تعالیٰ کا غضب ہوا. دین علیہم اوپر ان کے وا اور کے لیے لا نہیں کے لیے آتا. دولین دوت لام لام ہے اس کا روٹ ورڈ. دولین میں جو گمراہ ہوئے. اس آیت میں ہم اللہ تعالیٰ سے کیا بول رہے ہیں؟ ہم اللہ تعالیٰ کو ہم یہ بول رہے کہ ہم کو ان لوگ کے طرح مت کرو جو بھٹک گئے اور جو گمراہ ہو گئے. اینڈ سب سے انٹرسٹنگ چیز اس صورت میں یہ ہے سسٹرز. سبات پلیز چینج دا سلائڈ. اللہ تعالیٰ ایک حدیث قدسی ہے. اللہ تعالیٰ بولے میں سورہ فاتحہ میرے اور میرے بندوں کے بیچ میں آدھا آدھا بانٹ دیا. کتنی بڑی بات ہے سسٹرز. آپ لوگ سوچئے اب یہ کیسے بانٹے اللہ تعالیٰ. یہ کنورزیشن آپ لوگ سننا چاہیں گے؟ چلیے ہم جانیں گے کہ یہ کیا کنورزیشن ہے. اللہ تعالیٰ ہم کو اتنی بڑی رحمت کیسے دیے. جب ہم اللہ تعالیٰ بول رہے جب میرا بندہ سورہ فاتحہ پڑھنا سٹارٹ کرتا, جیسے کہ چلیے ہم جانیں گے جب بندہ پڑھتا کہ الحمدللہ رب العالمین, اللہ تعالیٰ بولتے میرا بندہ میری تعریف کرا. جب ہم پڑھتے الرحمن الرحیم, اللہ تعالیٰ بولتے میرا بندہ میری ثنا کرا, میرا بندہ میری بزرگی بیان کرا. مالکی یوم الدین, اللہ تعالیٰ بولتے میرا بندہ اپنے تمام معاملے مجھ پر سپرد کر دیا. نیکسٹ آیت میں ایاک نعبد و ایاک نستعین, جب ہم یہ آیت پڑھتے ہماری ہر نماز میں, اللہ تعالیٰ بولتے میرے بندے اور میرے بیچ میں جو بھی وہ مانگے اور جو بھی معاملات ہے صرف ہم دونوں کے بیچ میں ہے. سسٹرز یہاں پر غور کریے, ہم ہماری دنیاوی زندگی میں اتنے پریشان رہتے کہ یہ نہیں ہو رہا وہ نہیں ہو رہا. ہر نماز میں ہم جب یہ سورت پڑھتے, کیا کبھی آپ لوگ غور کرے یہ آیت پڑھنے پہ کہ ہم ہمارے معاملے اللہ تعالیٰ پر چھوڑ دے رہے اور اللہ تعالیٰ اس کے جواب میں بول رہے کہ ہمارے جو معاملے ہیں اس کے ذمہ دار اللہ تعالیٰ ہے. اس سے بڑی بات ہم کو اور کیا چاہیے. الحمدللہ. اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. جب ہم یہ پڑھتے اللہ تعالیٰ بول رہے ساری چیزیں میرے اور میرے بندے کے بیچ میں ہیں, جو بھی میرا بندہ مجھ سے مانگا میں اس کو عطا کروں گا. سسٹرز ٹائپ ان دا چیٹ باکس, کیا کبھی آپ لوگ یہ چیز پہ غور کرے تھے؟ کیا آپ لوگ کو یہ معلوم تھا کہ اللہ تعالیٰ ہم کو سورہ فاتحہ کے ذریعے اور ہم کو ہر نماز میں یہ سورہ پڑھنے کے لیے کیوں بولے؟ آج آپ لوگ کو یہ کنورزیشن سن کر آپ کے دل کو کتنا اطمینان ملا؟ کیا آپ لوگ کو اطمینان ملا؟ بولیے یس اور نو. آپ کو یہ کنورزیشن سن کر اللہ تعالیٰ سے کتنا کنیکشن محسوس ہوا؟ جب یہ ہم پڑھے تو ہی ہمارے دل کو ایک اطمینان مل گیا, ایک سکون کی کیفیت محسوس ہوئی. رائٹ, ہم کو یہ محسوس ہوا کہ اللہ تعالیٰ ہماری ہر بات سن رہے, ہم بیکار میں پریشان ہو رہے تھے. رائٹ, اللہ تعالیٰ ہماری ہر معاملہ جاننے والے اور اللہ تعالیٰ ہمارے ہر معاملہ اللہ کا معاملہ ہے بول رہے, تو اس سے بڑی بات ہم کو اور کیا چاہیے. الحمدللہ. الحمدللہ. یہ ایک چھوٹا سا گلمس تھا سورہ فاتحہ کا. آئی ہوپ آپ لوگ سورہ فاتحہ سے کنیکٹ کر چکے. آئی ریکویسٹ صباحت, جو ہم ہمارے ڈیلی زندگی میں سورہ فاتحہ کی طرح آیت الکرسی پڑھتے, اس سے تھوڑا آپ لوگ کو ریلیٹ کرنے کے لیے میں سسٹر صباحت کو بلانا چاہوں گا. سسٹر صباحت پلیز اوور ٹو یو, کین یو کم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہاؤ آر یو ڈیئر سسٹرز؟ ہوپ آپ سب آپ کے ایمان کی بہترین حالت میں ہوں گے انشاءاللہ تعالی. میں صباحت بتول ہوں. جیسے کہ مخمور ابھی آپ لوگوں کو سورہ فاتحہ کی بیوٹیفل ورڈ ٹو ورڈ ٹرانسلیشن اور تھوڑی سی تفسیر بتائے. جزاک اللہ خیرا کثیرا مخمور فار دا بیوٹیفل ورڈ ٹو ورڈ ٹرانسلیشن اینڈ لٹل تفسیر آف سورہ فاتحہ.
ابھی میں آپ لوگوں کو آیت الکرسی کی فضیلت اور اس کا تھوڑا سا ورڈ ٹو ورڈ ٹرانسلیشن بتاؤں گی انشاءاللہ تعالی. چلیے ہم آیت الکرسی کی تھوڑی سی تفسیر اور ورڈ ٹو ورڈ ٹرانسلیشن دیکھیں گے انشاءاللہ. سب سے پہلے میں آپ لوگوں کو اس کی فضیلت بتانا چاہوں گی. اس میں Sabahat, you are on mute. Okay. Now can you hear me, Baji? Yes, carry on. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اس میں اللہ تعالیٰ کی تعریف اور صفات کا ذکر ہے. تمام آیتوں کی یہ سردار ہے. قرآن کی سب سے بڑی عظیم اور افضل آیت ہے. ہر طرح کے شر سے پناہ ہے اس میں. اور ہر فرض نماز کے بعد صبح شام رات کو سوتے وقت گھر میں داخل ہوتے وقت آیت الکرسی پڑھنے کی فضیلت ہے اور یہ جنت کی بشارت بھی ہے. چلیں ہم اس کا ورڈ ٹو ورڈ ٹرانسلیشن تھوڑا سا دیکھ لیتے ہیں انشاءاللہ. اس میں دیکھیے آیت الکرسی کو چھوٹے 7 ڈویژنز میں ڈیوائڈ کیا گیا ہے اسٹیٹمنٹس میں. جیسے کہ فرسٹ اسٹیٹمنٹ ہے اللہ لا الہ الا هو. اس میں ہے دیکھیے اللہ تعالیٰ وہی ہے. وہی ہے مطلب صرف اللہ ہی ہے, اللہ کے سوا کوئی نہیں ہے. لا نہیں, لا کا مطلب نہیں ہے, نو. الہ کوئی الہ, یعنی کہ اللہ کے سوا کوئی الہ نہیں ہے. الا مگر, ہوا وہی. اس کے بعد سیکنڈ اسٹیٹمنٹ ہے الحی القیوم. الحی میں جو ہمیشہ زندہ رہے گا, یعنی کہ اللہ تعالیٰ کو موت نہیں ہے, کچھ نہیں ہے, تو اللہ تعالیٰ ہمیشہ زندہ رہنے والے ہیں, تو الحی ہے. یہاں پہ القیوم ہے جو ہمیشہ قائم ہے, یعنی کہ اللہ ہمیشہ قائم ہے. یہاں پہ نیکسٹ اسٹیٹمنٹ ہے لا تاخذوہ سینۃ ولا نوم. یہاں پہ لا نہیں کے لیے آتا, لا تاخذوہ اس میں پکڑتی ہے اس کو. پھر یہاں پہ جو لاسٹ میں ہو دکھ رہا نا اس کے لیے استعمال ہو رہا اس کو, ٹھیک ہے. سینتوں اون کے لیے ہے, ولا اور نہ. یہاں پہ دیکھیے ولا کو بھی ہم 2 ڈویژنز میں کر سکتے ہیں, و اور لا. و کا مطلب ہے اور, لا کا مطلب ہے نہ. نوم نیند کو بولتے, عربی میں نوم کو نیند بولتے. لہو یہاں پہ جو ہو ہے لاسٹ میں اس کے لیے اس کو آتا, لا اس کے لیے, اس کے لیے ما جو. فی سماواتی یہاں پہ جو فا ہے وہ میں کے لیے ہوتا, فی میں یعنی کہ اس میں بولتے ہیں نا ہم لوگ, ویسا میں ہے. فی سماواتی آسمانوں میں ہے. وما و اور کے لیے ہے, ما جو. فی الارضی زمین میں ہے, ارض زمین کو بولتے. فی میں کے لیے آ رہا, فی الارضی زمین میں ہے. من یہاں پہ من کوشچن کے لیے استعمال ہو رہا کہ کون ہے. منزل لذی وہ جو. یشفہو شفا سے ہے, یعنی کہ سفارش کرنا. جیسے کہ ہم لوگ شفاعت بولتے یا سفارش کرنا بولتے, وہ سفارش کرے. اندہو اس کے پاس, الا مگر. یہاں پہ دیکھیں اندہو میں بولنا چاہوں گی کہ اندہ پاس کے لیے ہوتا, یہاں پہ لاسٹ میں جو ہو آ رہا اس کے لیے آ رہا, ٹھیک ہے. اندہو اس کے پاس, الا مگر, بِإِذْنِ میں 7 اذن کے. با جو ہے یہاں پہ کسرہ, جیسے کہ سسٹر مخمور آپ کو بتائے با کسرہ آئے گا تو 7 کے لیے آئے گا, تو 7 اس کے اذن کے. یعلمو وہ جانتا ہے, ما جو. ایدیہم اس کے سامنے ہے, وما خلفہم اور ان کے پیچھے ہے, ٹھیک ہے. یہاں پہ خلفہم اس میں ہے نا, ہم جو لاسٹ میں آ رہا ان کے لیے آ رہا, اور خلفہ پیچھے کے لیے آ رہا, تو وما اور جو ان کے پیچھے ہے, خلفہم. ولا اور نہیں, یحیطونا وہ احاطہ کر سکتے. احاطہ کرنا یعنی کہ گھیرنا. بشیئن ساتھ کسی چیز کے, شیء چیز کو بولتے. یہاں پہ جو با کسرہ ہے اس کو ساتھ کسی چیز کے. من علمی ہی یہاں پہ من میں سے کے لیے آ رہا, علمی علم کے لیے آ رہا. من علمی ہی اس کے علم میں سے.
इल्ला मगर, बिमा शाआ, बिमा फिर से बा कसरा जो आ रहा साथ के लिए आ रहा, बिमा उस साथ उसके, शाआ वो चाहे। यहाँ पे जो शाह हम लोग इसको कनेक्ट कर सकते हैं सिस्टर्स, हम डेली के वर्ड टू वर्ड इसमें बोलते कि इंशाल्लाह इंशाल्लाह, उसमें जो शाह आता चाहने के लिए आता, इंशाल्लाह का मतलब क्या होता है अगर अल्लाह चाहे, तो यहाँ शाह चाहने के लिए आ रहा, शाह वो चाहे, वसिया, वसिया यहाँ पे छाई हुई है, ओके। कुर्सी, कुर्सी यहाँ पे जो कुर्सी की बात हो रही है अल्लाह की कुर्सी की बात हो रही है, ठीक है। वसिया छाई हुई है, कुर्सी, कुर्सी यू उसकी कुर्सी, यहाँ पे जो लास्ट में हूँ आ रहा उसकी के लिए आ रहा। असमावाती आसमानों में, समावात आसमानों को बोलते, वल अर्दी और जमीन में, यहाँ पे देखिए अर्द जमीन को बोलते, व आ गया तो और ऐड हो गया यहाँ पे, और जमीन पर, वला और नहीं, यहूदहु थकाती है उसको, यहाँ पे लास्ट में जो हु आ गया उसको के लिए आया, ओके। यहूदहु थकाती है उसको, हिफ्दुहुमा उन दोनों की हिफाजत, यहाँ पे लास्ट में जो हुमा आ रहा है ना तो दोनों के लिए आ रहा, यानी कि डुअल के लिए। तो ये आप जब ग्रामर पढ़ेंगे इंशाल्लाह तो आप लोगों को समझ में आएगा। हिफ्दुहुमा उन दोनों की हिफाजत, वह हुआ और वो, अलीयुल अजीम, अली का मतलब है बुलंद, बुलंद है, अजीम का मतलब है बहुत बड़ा, बुलंद है, बुलंद है बहुत बड़ा है। अल्हम्दुलिल्लाह आप सबने ये सुना है कि थोड़ी सी तफसीर और ट्रांसलेशन थी, जिससे ही हम लोग इंशाअल्लाह ताला कनेक्ट फील कर सक रहे होंगे अल्लाह ताला से, क्योंकि आयतुल कुर्सी हमारी हर रोज़मर्रा की ज़िंदगी हम लोग इस्तेमाल करते, हर फ़र्ज़ नमाज के बाद हम लोग पढ़ते, सोने से पहले पढ़ते, और एज अ रुक़ैया भी हम इसको पढ़ सकते। तो हम लोग अब इसका मीनिंग जान लिए तो और ज़्यादा हम लोग अल्लाह ताला से कनेक्शन फील करके पढ़ सकते हैं इंशाअल्लाह अज़ीम। तो चलिए हम लोग इसके इसमें फ़जीलत में जब मैं बताई थी आप लोगों को ये कि घर में सोते हैं इससे पहले और घर में दाखिल होने से पहले, ये सारी चीज़ें फ़जीलत में मैं बताई थी, तो उसके अकॉर्डिंग एक दो अहादीस मैं बोलना चाहूँगी यहाँ पे। बुखारी की हदीस है, अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला से रिवायत है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम अपने बिस्तर पर आओ तो आयतल कुर्सी पढ़ो, तो अल्लाह ताला की तरफ से एक मुहाफिज हमेशा तुम्हारे साथ रहेगा और सुबह तक शैतान तुम्हारे करीब नहीं भटकेगा। नेक्स्ट हदीस है, जब हम नमाज के बाद आयतल कुर्सी पढ़ते उसके बारे में, जो शख्स भी हर फर्ज नमाज के बाद आयतल कुर्सी पढ़ता है, इसके लिए जन्नत में जाने के लिए मौत के अलावा कोई चीज़ रुकावट नहीं होगी। ये निसाई की हदीस है। अल्हम्दुलिल्लाह अब जैसे मैं और सिस्टर मखमूल ने आप लोगों को सूरह फातिहा और आयतल कुर्सी का थोड़ा सा ग्लिम्स दिया है, वैसे ही जोहा बाजी आप लोगों को इंशाल्लाह सूरह वाक़िया की लास्ट 2 आयत का ग्लिम्स देंगे इंशाअल्लाह अज़ीम। जज़ाकल्लाहु खैरन कसीरा सिस्टर्स, ओवर टू यू जोहा बाजी। जज़ाकल्लाह खैर सबाहत। तो जैसा कि आप लोग देख रहे हैं जब से कि ट्रांसलेशन एंड तफसीर आप लोग यहाँ पर सीख रहे हैं, तो अब यहाँ पर देखिए आप लोग, मैं आमना रसूल जो सूरतुल बकरा के लास्ट 2 वर्सेस है, मैं इसके बारे में आपको बताऊंगी। इसमें इसकी जो फजीलतें हैं, थोड़ा सा फजीलतों पर मैं 2-3 अहादीस बोलूंगी जिसका मफहूम बताऊंगी मैं सिर्फ। तो उसमें ये है कि रात सोने से पहले ये 2 आयतें पढ़ने से ये इंसान के लिए काफ़ी होगी, यानी जो इंसान इन आयतों को पढ़ रहा वो इंसान के लिए काफ़ी है, और ये अर्श के ख़ज़ानों में से ख़ज़ाना है, और अगर 3 रात कंटिन्यूअसली ये पढ़े ये आयतें तो उस घर से शैतान भाग जाता। तो शैतान जैसा कि सबको मालूम है हमारा खुला दुश्मन है, हमारे माँ और बाप जो आदम अलैहिस्सलाम और हव्वा थे उनको जन्नत से निकालने वाला सबसे बड़ा एनिमी हमारा जो है शैतान है। तो उससे हम सबको महफूज रहना है, अपने आप की हिफाजत करना है। तो ये 2 आयतें बहुत ज़्यादा पावरफुल है,
اور جتنا بھی آج کے سیشن میں ہم لوگ یہ سورۃ الفاتحہ ہے، آیت الکرسی ہے اور یہ آخری دو آیتیں ہیں، یہ تینوں کی بھی فضیلت میں یہی آتا کہ یہ شیطان سے پروٹیکٹ کرتی ہے ہم کو. تو سب سے پہلے تو ہم یہ کوشش کریں گے کہ ہم اپنے آپ کو شیطان سے دور رکھیں. شیطان ہم کو بہت سارے صورتوں میں آ کر ستانے کی کوشش کرتا، دل میں وہم ڈالتا، آس پاس کے لوگوں کے ذریعے آزماتا. تو اس سے ہم اپنے آپ کو پروٹیکٹڈ رکھیں گے انشاءاللہ تعالی. نیکسٹ کمنگ ٹو دی ٹرانسلیشن. ٹرانسلیشن میں دیکھیے آپ لوگ سوچ رہے ہوں گے جب سے ان لوگ ٹرانسلیٹ کر رہے ہیں ایک ایک ورڈ کرتے جا رہے ہیں، تو یہ جو ورڈ آپ لوگ دیکھ رہے ہیں یہاں پر اسکرین پر جو ٹیکسٹ دکھ رہا ہے آپ کو، یہ ہے نا ایکچولی ہم لوگ کے پارے ہے جس میں سے ہم لوگ پڑھتے، کیونکہ ہم لوگ، میں آپ کو بولی تھی کہ ہم لوگ تعلیم القرآن کے اسٹوڈنٹس ہیں، تو ہم لوگ کو یہاں پر جو مٹیریل پرووائڈ ہوتا یہ اسی کی کاپی ہے. چھوٹی سی ایک پیج آپ لوگ کو اسکرین شاٹ لے کر رکھے ہوئے. تو اس میں آپ جو ہم لوگ ابھی پڑھے نا، یہ ایسے ہم لوگ کے لیے جیسا کہ یاد ہو گیا ہم لوگ کو. اب آپ لوگ سوچ رہے ہوں گے اتنا مشکل ہے کیسا یاد کرنا، تو میں آپ لوگ کو یہاں پہ بتاؤں گی کہ بہت سارے ہمارے کامن بول چال والے ورڈز آپ لوگ دیکھیں گے عربک میں، جس سے ہم کنیکٹ کر سکتے کہ قرآن جب ہم پڑھ رہے ہیں تو ابھی تک ایسا رہتا تھا کہ ہم پڑھ رہے ہیں بس کچھ ایک عربک لینگویج ہے سیکھ لیے بچپن میں ویسے ہی پڑھ رہے ہیں، لیکن جب آپ لوگ ٹرانسلیشن دیکھ کر اس کو سمجھ کے پڑھنے کی کوشش کریں گے تو معلوم ہوگا کہ یہ تو بہت ایزی ہے اس کا ٹرانسلیشن سمجھنا. میرا ٹرانسلیشن سٹارٹ کرنے سے پہلے میں ایک چھوٹا سا آپ کو گرامر کی ٹپ دینا چاہ رہی ہوں، یہ ہمیشہ آپ لوگ کو کام آئے گا جب بھی قرآن آپ لوگ پڑھیں گے. جیسا کہ آپ لوگ انگلش میں بولتے کہ مائی بک، میری بک ہے، تو جو میری ورڈ آ رہا، مائی جو ورڈ آ رہا، اس کے لیے عربک میں ہے نا اٹیچ پروناؤن یوز ہوتا، وہ ہے یا آتا، کوئی بھی ورڈ کے اینڈ میں یا آتا. اب جیسا کہ مائی بک بول رہی ہوں میں انگلش میں، میری بک اردو میں ہے، تو اگر میں عربک میں بولوں گی تو کتابی بولوں گی. اس کو یہاں پر ای جو اینڈ میں آ رہا وہ میری کے لیے ریپرزینٹ کر رہا، میری کتاب. دین یہ میری کے لیے ہے. اگر میں اپنے آپ کو ایسا بولوں گی کہ میں ایک ٹیچر ہوں، آئی ایم اے ٹیچر، تو یہ جو آئی ورڈ یوز ہو رہا نا، یہ آئی کے لیے عربک میں آپ دیکھیں گے انا بول کر آتا. ویسے ہی انا از آئی، یا اینڈ میں آ رہا تو میری. اور اگر اینڈ میں ہم سب کی بہاف پہ اگر بول رہے ہیں تو نون الف نا آتا. آپ لوگ دیکھتے ہوں گے بہت مرتبہ دعا ہوتی ربنا بول کر دعا ہوتی، ربنا حب لنا، اے ہمارے رب، ہمارے رب. تو ہم سب کی طرف سے اگر ہم بول رہے ہیں تو نون الف نا آتا. میں یہ اس لیے بول رہی ہوں کیونکہ یہ آگے آنے والے آیتوں میں یہ ورڈز بہت کامن ہے. اوکے، تو یہ بہت چھوٹی چھوٹی چیزیں رہتی جس کو ہم ہے نا تھوڑا سا یاد کر لیے، تھوڑا کوئی سمجھ کے پڑھ لیے، اردو سے کنیکٹ کر لیے تو عربک کا ٹرانسلیشن ہمارے لیے بہت ایزی ہو جائے گا انشاءاللہ تعالی. کمنگ ٹو ٹرانسلیشن، آمنا. آمنا کے معنی ہے ایمان لانا. ایمان ڈیلی یوز ہوتا ورڈ. مومن کون رہتا؟ ہم مسلمان ہیں، ہم ایمان لائے اللہ تعالیٰ پر، رائٹ؟ تو آمنا از ایمان لائے. الرسول کون لائے ایمان؟ رسول. پہلے رسول ایمان لائے، پھر اپنے جو فالوورز ہیں ان لوگ کو ایمان لانے کی دعوت دی. تو الرسول ورڈ میں ہی ہے رسول ورڈ، اور اردو میں بھی ورڈ رسول ہی یوز ہوتا ہے. تو ایمان لائے رسول. بیما انزلا. بیما اب تک آپ با یہ لیٹر بہت بار آیا، سمجھ گئے ہوں گے کہ اس کے معنی کیا ہے. اس کے معنی ہے ساتھ. ساتھ اس کے جو انزلا نازل کیا گیا. نازل بھی وہی نازل ہوئی تھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر. کوئی بھی چیز اوپر سے جو عذاب نازل ہوتا، اوکے، بارش نازل ہوتی، اوپر سے نیچے آنے والی چیز کو نازل ہونا بولتے ہیں. تو یہاں پر ورڈ اردو کا ہی ہے، کامن ہے. الیہ طرف اس کے، من ربی ہی، من اس سے، رب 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 تو معلوم ہے سب کو، رب اردو میں بھی بولتے ہیں، اللہ تعالیٰ رب ہے ہمارا. ہی اینڈ میں جو ورڈ آ گیا، دس از اگین اٹیچڈ پروناؤن. اس کے معنی ہے اس کے رب کی طرف سے. والمؤمنون، مومن اردو ورڈ ہے، اور سارے مومن. مومنون میں ہم یہ جو واو نون ہے نا، یہ پلورل کو ریپرزینٹ کرتا. اسٹارٹنگ میں واو آ گیا، اور کے معنیوں میں ہے، اور سارے مومن. کل، کلو شیء بولتے، ورڈ کامنلی سنے ہم. کل یعنی کل مختار ہے، مطلب پورا مختار ان کے پاس ہے. کل اس سب کے سب. آمنا اگین دا سیم ورڈ ریپیٹ ہو رہا، ایمان لائے. باللہ اللہ پر. و ملائکتی، ملائکہ فرشتوں کو بولتے، اور اس کے فرشتوں پر. اور یہاں دیکھیے اب ہر کسی کے اینڈ میں ہی آ رہا، جہاں بھی ہی یا ہوا تھا اس کے معنی ہے کہ اس کے. وملائکتی، اور اس کے فرشتوں پر. وکتبہ، اور اس کے کتابوں پر. کتب کتاب سے ہے، کتاب ورڈ معلوم ہے، کتب از دا پلورل، اور اس کی کتابوں پر. ورسلہ، رسول، رسول پلورل ہے یہاں پر، اور اس کے رسولوں پر. لا نہیں. نفرق، نفرق میں ورڈ دیکھیے، فاروق، فرق کرنا، ڈفرنس پیدا کرنا، کوئی ڈفرنس بتانا.
ला नुफर्रिकु, नहीं हम फर्क करते, नहीं हम डिफरेंस लाते, बैना, बैना के मायने है दरमियान, अहदिन, अहद, कुल हुवल्लाहु अहद पढ़े थे, अहद के मायने क्या है? एक, अरबिक में एक को अहद बोलते हैं, तो किसी एक के, मिन में से, रसूली ही उसके रसूलों में से, यानी हमारे लिए सारे रसूलों पर हमको ईमान लाना है, किसी को भी ऐसा डिफरेंस नहीं लाना है उन लोग के बीच में। वक़ालू, और उन्होंने कहा, औला, औलू ये बहुत बार आता है कुरान में, और इसके मायने क्या है? हमेशा बोलना, कहना, उन्होंने कहा, उन सब ने कहा। आप ग्रामर के हिसाब से अगर आगे पीछे लेटर्स हो रहे हैं तो उसका मायना चेंज नहीं होता, लेकिन सिर्फ टेंसेस चेंज होते हैं, मायना सेम ही रहता, कहा या कहेंगे या बोले। ओके, समियाना, जैसा कि मैं अभी बताई थी, ना इज हमारे, हमने या हमारी। अब यहाँ समियाना में सीन मीम आइन, समा है वर्ड, आप लोग को दिख रहा होगा समियाना एक नया वर्ड है, लेकिन समियाना वर्ड है समात से। समात उर्दू वर्ड है, समात खुदान आप लोग सुने होंगे, रमजान में समात खुदान है बोलते हैं, तो वहाँ क्या करने जाते हैं हम? समात में सुनने जाते हैं, खुदान कोई पढ़ते हैं तो हम सुनते हैं, इसीलिए उसको समात खुदान बोलते हैं। तो समियाना इस सुना हमने, व और अताना, ये भी वर्ड नया दिख रहा, लेकिन आप उसको सोच के देखिए, हमजा तो आइन इसका रूट वर्ड है, इताअत से है ये वर्ड, इताअत करना यानी किसी को फॉलो करना। ओके, ना आ गया में हमने, और इताअत की हमने। देन गुफ्रानका, गुफ्रानका ये एक तो कॉमनली हम बाथरूम में से निकलने के बाद जो दुआ पढ़ते हैं गुफ्रानक, वही है ये। इसको अगर डिटेल में मैं एक्सप्लेन करना चाहूँ तो बख्शिश मांगना, माफी मांगना, उनके लिए अस्तगफार करो बोलते हैं, तो ये उसी वर्ड से है। गुफ्रानका इस तेरी बख्शिश, रब्बना ए हमारे रब, व इलैका और तेरी तरफ, अल मसीर लौटना है। ये सारे वर्ड्स में आप लोग देखिए मैं कितना सबको रिलेट करी, मसीर वर्ड थोड़ा सा न्यू है, अरबिक में थोड़े से न्यू वर्ड्स है, जो लैंग्वेज के वर्ड्स रहते उसको हमको याद करना रहता। तो लौटना या पलटना के मायने है मसीर। ला नहीं, युकल्लिफु, युकल्लिफु के मायने है तकलीफ देता, ये भी एक न्यू वर्ड है। अल्लाहु अल्लाह, नफ्सन किसी नफ्स को, किसी जान को, इल्ला मगर, वुसअहा, वुसअहा में वर्ड है वुसअत, वुसअत यानी उसकी कैपेबिलिटी जितनी है उससे ज्यादा अल्लाह ताला उसको तकलीफ नहीं देता इंसान को। ये आयत इतनी इंपॉर्टेंट है, कभी भी आप कोई भी तकलीफ में होंगे, कितनी भी बड़ी परेशानी हो, ये आयत पढ़ के अपने दिल को इत्मीनान में लाइए कि ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुसअहा, नहीं तकलीफ देता अल्लाह ताला किसी नफ्स को मगर उसकी वसअत के मुताबिक। तो वहां पर आप शुक्र अदा करना अल्लाह ताला का कि अल्लाह ताला मैं इसके काबिल थी इसलिए आप मेरे को इतनी परेशानी दी है। अपने आप को ये दिलासा देना कि हाँ अल्लाह ताला जानते हमारा हाल, हम इसको जो है ना इतना बेर कर सकते, इसलिए अल्लाह ताला इतनी परेशानी हमको दे रहे। ओके, लहा उसके लिए है, माँ जो, कसबत, कसबा के मायने है कमाना। ओके, एंड में ता साकिन जो आया ना, इसके मायने है उसने कमाया। व अलैहा और उसके जिम्मे है, मक्तसबत जो उसने कमाया। रब्बना अगेन द सेम वर्ड, रब, रब है हमारा, ना हमारा, ए हमारे रब, अल्लाह ताला को पुकार रहे हैं यहाँ पर हम, यहाँ से दुआएं शुरू हो रहे हैं। मैं ये आयतें आप लोग को बताने का मकसद यही है कि इसमें बहुत ब्यूटीफुल दुआएं हैं। एक तो ये रात में रोज सोने से पहले पढ़ना है, उसके अलावा जब आप लोग दुआएं ये पढ़ रहे हैं ना, दिल से पढ़िए, सोच के पढ़िए इसके मायनों पे। ए हमारे रब, रब्बना ला तुआखिजना, ना तू मुआखिजा कहना हमारा। हमजा खौ दाल अखजा, अखजा से वर्ड है मुआखिजा, मुआखिजा के मायने पकड़, तू मुआखिजा ना कहना हमारा। स्टार्टिंग में ता आ गया, मैं बस छोटा सा आप लोग को याद रखने के लिए बोल रही हूँ, ये स्टार्टिंग में जो ता आया ना, यहाँ पर ता के मायने है तू, एंड में ना है हमारा, ना तू मुआखिजा कहना हमारा, इन अगर, नसीना, नसीना का जो रूट वर्ड है नून सीन या, ये रूट वर्ड से है ना हम इंसान भी है, इंसान का जो वर्ड है अरबिक में, इंसान का वर्ड भी यही रूट से है, और इंसान के मायने भूल जाना। अब देखिए हम लोग इंसान है, हमारी लाइफ में तकलीफें आती, बहुत आजमाइशें आते, एक कुछ टफ फेज से गुजरती लाइफ, कोई ट्रेजेडीज होते, लेकिन अगर इंसान वो चीज को याद रखकर सारी जिंदगी बैठा तो गम में, डिप्रेशन में वो जब ही मर जाता। तो अल्लाह ताला इंसान की एक सिफत रखे भूलने वाली, और ये अल्लाह ताला की तरफ से गिफ्ट है हमारे लिए, जो भूलना है ना हमारा वो गिफ्ट है, क्योंकि अगर ये अल्लाह ताला हमारे साथ नहीं रखते भूलने का एक, तो इंसान हर बात को सोच सोच कर इंसान जो है ना अपने आप को हलाकत में डाल देता। तो नसीना के मायने हैं यहाँ पर बेसिकली भूल जाए, ना हम भूल जाए, औ के मायने या अख्ताना, खौ तो अलिफ खता से है,
خطا یعنی غلطی، نہ اینڈ میں آ گیا ہم، یا ہم خطا کریں یا ہم غلطی کریں، تو ہم اللہ تعالیٰ سے کیا مانگ رہے ہیں؟ اے ہمارے رب، ہماری پکڑ نہ کر، ہمارا مواخذہ نہ کر، اگر ہم کچھ بھول جائے یا اگر ہم کوئی خطا کر لیے. ہم کتنی چیزیں بھول جاتے، کتنے اللہ تعالیٰ کے احکامات بھول جاتے، کتنا ہم اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کرتے، غلطیاں کرتے. تو دعا کر رہے ہیں تو دل سے سمجھ کے سوچ کے بولیے کہ اللہ تعالیٰ ہمارا مواخذہ مت کریے. کنیکشن فیل کریے اللہ تعالیٰ سے کہ اللہ تعالیٰ آپ ہی کرنے والے، یہ سب آپ سے ہی بولنے والے، ہم سب ہماری جو بھی غلطیاں ہوئی اللہ تعالیٰ اس کو معاف کریے، آپ سب جاننے والے ہیں، ہمارے گناہوں کو معاف کریے. پھر ربنا، اے ہمارے رب، ولا اور نہ تحمل، تحمل ورڈ نیو دکھ رہا لیکن سوچئے ہا میم لام حمل سے ہے. حاملہ عورت بولتے ہیں ہمارے پاس پریگننٹ لیڈی کو. تو حمل کیا ہے؟ حمل یعنی کوئی چیز کو اٹھا کر پھرنا. تو یہاں پر اللہ تعالیٰ کو ہم بولیں گے اور نہ تو ڈال ہم پر کوئی بوجھ، مطلب کوئی چیز کو کیری کرنے کو حمل بولتے ہیں نا. تو نہ اور نہ تو ڈال علینا اس ہم پر اسرن، اسرن کے معنی ہے کوئی بوجھ، کما جیسا کہ حملتہو. آپ دیکھیے ہا میم لام ورڈ وہی ہے لیکن آگے پیچھے کچھ صیغے ایڈ ہو رہے ہیں، کچھ نئے آ رہے ہیں جس کی وجہ سے میننگ چینج ہو رہا. ڈالا تو نے اس کو، اینڈ میں ہو آ گیا تو اس کو. یہاں اسٹارٹنگ میں تا آ گیا، تا کے معنی ہے تو، میں یہاں اوپر بولی تھی نا تو آخذنا میں، ویسے ہی تا کے معنی ہے تو ڈال. حملتہو ڈالا تو نے اس کو، علی الذین ان لوگوں پر، من قبلنا جو ہم سے پہلے تھے. قبل، قبل از وقت، قبل وقت بولتے نا اردو ورڈ سے، قبل کے معنی پہلے، تو جو ہم سے پہلے تھے. ربنا اے ہمارے رب، ولا اور نہ، تو حملنا تو اٹھوا ہم سے، اگین حامیم لام حمل، تو اٹھوا ہم سے، ما جو، لا نہیں، طاقت طاقت اردو ورڈ ہے طاقت، لنا ہمارے لیے، بھی ساتھ اس کے. وعفو، وعفو کے معنی ہے معاف کرنا، درگزر کرنا. رمضان میں ہم سب یہ تسبیح پڑھتے نا، اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی. اللہ تعالیٰ تو معافی کو پسند کرتا ہے. تو یہاں پر ورڈ وعفو جو ہے نا، معافی، درگزر، وا آ گیا اسٹارٹنگ میں، اور درگزر فرما، عنا ہم سے، واغفر لنا، غفرانہ کا ورڈ پڑھے تھے نا پہلے، اسی سے ہے، اور بخش دے ہمارے لیے، ورحمنا اور رحم فرما ہم پر. دیکھیے اس کو آپ سوچ کے پڑھیے، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقت لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. سوچ کر سمجھ کر پڑھنے سے اللہ تعالیٰ سے کنیکشن فیل ہوتا، اور انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ اس کے بدلے ہم جو جو یہاں پر مانگ رہے ہیں اللہ تعالیٰ وہ سب ہم کو عطا کریں گے انشاءاللہ. انتا، انتا تو کو بولتے ہیں. مولانا، کون ہے مولا ہمارا؟ اللہ تعالیٰ ہے. یہاں پر تو کس کو ہم مانگ رہے ہیں؟ اللہ تعالیٰ سے مانگ رہے ہیں. تو ہمارا مولا ہے. فانصرنا، نصر، سورۃ النصر پڑھتے نا، جو اما جو لاسٹ 38 پارے میں اینڈ میں جو سورات ہے، سورۃ النصر سب کو معلوم ہے، مدد کے معنی ہے. وہ سورہ جب نازل ہوا تھا نا اللہ تعالیٰ کی مدد آئی تھی. تو فانصرنا اس پس مدد فرما ہماری، علی اس اوپر، القومی قوم، الکافرین کافروں کے. دیکھیے آپ لوگ سوچئے کتنے سارے ورڈز اردو ورڈ سے ہے، اور صرف تھوڑا بہت آپ لوگ کو ہے نا انڈرسٹینڈنگ دینا ہے. آگے پیچھے کے ورڈز آپ لوگ جو کنیکٹنگ ورڈز ہے، جو پریپوزیشنز ہے، یہ سارے ورڈز کو آپ لوگ تھوڑا محنت کر کے پڑھ لیے یہ تو ایزی ہو جاتا. تو بیسیکلی یہ لاسٹ 2 آیتیں پڑھنے سے ہے نا، ایک تو سورۃ البقرہ کے ہے، یہ اللہ تعالیٰ کے خزانوں میں سے خزانہ ہے. اس کے نازل ہونے میں بھی جو ہے نا بہت ساری وہ آئی تھی، احادیث آئی تھی اس کے بارے میں. تو یہ تھی اس کی چھوٹی سی تفسیر اینڈ تھوڑا سا ٹرانسلیشن. ناؤ آپ دیکھے ہوں گے کہ اس میں یہ ٹرانسلیشن سننے کے بعد آپ لوگ بولیے کہ آپ لوگ کو کیا یہ سمجھ میں آیا. ٹرانسلیشن چیٹ باکس میں آپ لوگ بولیے کہ کیا آپ لوگ کو ٹرانسلیشن سمجھ میں آیا اس کا. اوکے چلیے الحمدللہ، ہم لوگ کی محنت یہاں پر میرے کو فیل ہو رہا کہ آپ لوگ کو یہ سمجھ میں آنے سے انشاءاللہ ہم لوگ کی محنت پوری ہو گئی. آپ لوگ کو یہاں بلانے کا مقصد، ٹرانسلیشن بتانے کا مقصد یہ پورا ہو گیا. تو جزاک اللہ خیر فار لسننگ دس. آئی وانٹ ٹو ہینڈ اوور دس ٹو سسٹر محمود، انہوں آپ کو ہے نا آگے کے بارے میں بتائیں گے. اسٹے کنیکٹڈ ٹل دی اینڈ آف دی سیشن. اوور ٹو یو محمود. السلام علیکم. جزاکم اللہ خیرا کثیرا زہبا جی for such a nice explanation. Alhamdulillah.
अल्हम्दुलिल्लाह आज हम 3 बहनों ने आप सबके सामने जो भी पढ़ा, जो भी सुनाया, अल्हम्दुलिल्लाह सबसे पहले तो हम अल्लाह ताला के शुक्रगुजार है कि अल्लाह ताला ने हमको इस काबिल बनाया कि हम जो पढ़े वो आपके आगे ला सके। हम कोई उस्ताद नहीं है और ना ही हम टीचर्स है, हम लोग भी स्टूडेंट है। हमारा इस वक्त जूस 23 स्टार्ट हुआ। वी आर ऑल्सो जस्ट स्टूडेंट्स ऑफ तालीमुल कुरान। इस सेशन में आप लोग जो सुने ये तालीमुल कुरान की जर्नी का एक छोटा सा हिस्सा था। हम आप सबको यहाँ पर जमा करने का हमारा अहम मकसद ये था कि दारुल अरकम में अल्हम्दुलिल्लाह 4 बैचेस प्रेजेंटली रन हो रहे। इंशाल्लाह ताला फ्रॉम दिस अक्टूबर नया बैच स्टार्ट होने वाला है और उसके एडमिशन स्टार्ट हो चुके हैं। तो ये हमारी तरफ से एक छोटी सी कोशिश और दावत है हमारी प्यारी बहनों को इस तालीमुल कुरान के सफर में जोड़ने के लिए। सबाहत प्लीज कैन यू चेंज द स्लाइड। तालीमुल कुरान आप दारुल अरकम से करना चाह रहे तो ये तालीमुल कुरान 6 लेवल्स में होगा। हर लेवल में आपको 5 जूस पढ़ाए जाएंगे। हर 5 जूस के बाद आपको एक फाइनल एग्जाम देना रहेगा। इसके हर लेवल की फीस 5,500 इंडियन रुपीस है। हर लेवल की फी 5,500 इंडियन रुपीस, दैट इज 5,500 INR। बट देयर इज अ सरप्राइज फॉर यू ऑल। आप लोग सब इस सेशन में आए और आप अगर इस सेशन के दौरान रजिस्टर करवाएंगे तो सबात कैन यू चेंज द स्लाइड। आपको इस सेशन के दौरान रजिस्टर करवाने पर चूज द राइट पाथ सेल्फ डेवलपमेंट कोर्स आप लोग को फ्री है इंशाल्लाह ताला इफ यू रजिस्टर ड्यूरिंग द सेशन। एंड आप लोग को एकदम सडन शॉक लगेगा कि अरे हम 5,500 रुपीज एकदम कैसे पे कर देंगे विद इन द सेशन। सो वी आर गिविंग यू ए चांस कि आप लोग अपनी सीट बुक करा सकते 500 रुपीज पे करके, तो आपको ये कोर्स भी फ्री आ जाता एंड यू विल गेट रजिस्टर्ड फॉर तालीमुल कुरान। रेस्ट ऑफ द अमाउंट आप डिस्कस करके जब भी पे कर रहे हैं हमको अपडेट कर दीजिए इंशाल्लाह ताला। एंड चूज द राइट पाथ के बारे में आपको थोड़े से डिटेल्स इंशाल्लाह ताला जोहबाजी बताएंगे। बट उससे पहले मैं आप लोग को ये बताना चाहूंगा कि तालीमुल कुरान दारुल अरकम से करने में क्या फायदे हैं एंड दारुल अरकम में तालीमुल कुरान किस तरीके से पढ़ाया जाता। ठीक है सबात कैन यू चेंज द स्लाइड। ओके सबसे पहले अल्लाह के शुक्रगुजार होने के बाद हम हमारे उस्ताद जिससे हम सीखे और जिसकी बदौलत हम आज आपके सामने ये बता सक रहे, मैं जोहबाजी सबाहत जो भी आपके सामने बताए ये हमारे उस्ताद की तालीमात है और उनकी ट्रेनिंग है जिस वजह से हम आपके सामने इतनी अच्छी तरीके से ये चीज पेश कर सके। अल्हम्दुलिल्लाह उस्ताजा फायजा फरीद एजाज ये ना तो एकेडमिक में ही एक्सेल कर रहे बट के इस्लामिक स्टडीज में भी इन्होंने एक्सेल किया है। आप लोग स्क्रीन पे देख सकते हैं कि उस्तादा के एकेडमिक क्वालिफिकेशंस क्या है एंड इस्लामिक क्वालिफिकेशंस क्या है। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाहुम्मा बारिक। हम उस्तादा के क्वालिफिकेशंस का डिस्कशन करेंगे तो सेशन हमारा बहुत लंबा होगा। इसके हम वीडियो आपको जो है ना चैट में पोस्ट कर देंगे इंशाल्लाह ताला, आप लोग वो वीडियो चेक कर सकते। नेक्स्ट तालीमुल कुरान दारुल अरकम से करने के तरीका एंड हाउ इट इज डन। सबात कैन यू चेंज द स्लाइड। तालीमुल कुरान में क्या अलग है दारुल अरकम में। सबसे पहली चीज देखिए हमारे जैसे कि हम सेशन के स्टार्ट में बोले ऑलरेडी हमारे 4 बैचेस चल रहे, तो हर बैच में अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास 100 से ज्यादा मेंबर्स। इस मेंबर्स को ग्रुप्स में डिवाइड किया जाता, हर ग्रुप में 10 से 12 मेंबर रहेंगे, मैक्स 15 मेंबर। उस 15 मेंबर्स के लिए एक लीडर अपॉइंट किया जाता। वो उस लीडर की ये रिस्पॉन्सिबिलिटी रहती कि वो लीडर के साथ आपके वीकली रिवीजन क्लासेस होंगे एंड वीकली रिवीजन क्लासेस के साथ आपको
टीम लीडर के साथ 1-to-1 हेल्प मिलेगी। इसके साथ साथ जो आपके टीममेट्स रहेंगे वो आप लोग के दीनी फ्रेंड होंगे। आप लोग ये हदीस सुने होंगे, एक हदीस भी है, एक मुहावरे के टाइप में भी है। देखिए, दीनदार दोस्त है तो आपको दीन के तरफ ले जाता, गाफिल दोस्त है तो आपको गफलत की तरफ ले जाता। तो आप लोग को इस सफर में जब आपके ये 15 बहनें और आपका एक दीनी माहौल, एक फैमिली जब मिलेंगी, वो जो इत्मीनान दिली सुकून रहेगा अल्हम्दुलिल्लाह, वो आप लोग महसूस कर सकते इंशाल्लाह ताला। नेक्स्ट, टीम लीडर के अलावा आप लोग को वीकली एक लाइव क्लास तालीमुल कुरान ग्रेजुएट्स, जो हमारे डीए के ग्रेजुएट्स हैं, उनके साथ रिकॉर्डेड सेशंस उस्तादा के प्ले किए जाएंगे। उस रिकॉर्डेड सेशंस के बाद क्वेश्चन आंसर सेशन रहेगा लाइव। आप लोग को कुछ भी डाउट आ रहा उस वीडियो में, क्या भी आ रहा, जो भी सेशन जब चल रहा, आप पेन डाउन करना और क्वेश्चन आंसर आपके आप वहां क्लियर कर सकते। उसके साथ साथ हमारे एकेडमी का सबसे यूनिक पॉइंट ये है, हमारे पास पोर्टल एसेस है। आपको आपका पर्सनल पेज मिलता, जैसे आप स्क्रीन पे देख सकते, ये जो हमारा पेज है आपको पर्सनल स्पेस पे मिलता। हर लेवल का पेज आपको 2 साल के लिए एसेस रहता। तो ये पूरा कंप्लीट 6 लेवल का कोर्स आपका 4.5 साल चलेगा। बट लेवल 1 थोड़ा स्लो जाता, बिकॉज बिगिनिंग रहता, ट्रांसलेशन याद करने में थोड़ा ऊपर नीचे होता, बिगिनिंग में थोड़ा मुश्किलात आते। आज हम जूस 23 में है तो हम इतनी आसानी से आज आपके सामने पढ़कर सुनाए। जब हम लेवल 1 जूस 1 में थे तो हमारे लिए भी बहुत मुश्किल थी। बट अल्हम्दुलिल्लाह, देखिए, जो अल्लाह ताला हमको पैदा करे, जो अल्लाह ताला की किताब है, हम उनकी किताब पढ़ने की कोशिश करें तो मदद अल्लाह की तरफ से अपने आप आ जाती। ये हमारा पोर्टल है जो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, इस पे आपको सारे वीडियोस मिलेंगे। उसमें रिवीजन होता आपका, आप रिवीजन बार बार कर सकते। इस पे आपको जो है ना प्रैक्टिस क्विजेस रहेंगे एग्जाम से पहले, वो प्रैक्टिस क्विज आप बार बार रिपीटेडली रीटेक कर सकते। इसके अलावा आपको व्हाट्सएप जो ग्रुप्स बनेंगे उस पे वीकली क्विजेस आएंगे इंशाल्लाह ताला। अब आप सबके दिमाग में एक क्वेश्चन आ रहा होगा कि अरे ठीक है, हम ये कोर्स कर लिए, ये भी कर लिए, क्विजेस दे लिए, उसके बाद क्या? कैन यू चेंज द स्लाइड? तालीमुल कुरान दारुल अरकम में उसका एवेल्युएशन कैसा होता? सबसे पहले आप लोग की अटेंडेंस इज मैंडेटरी। जो लाइव सेशंस होंगे आप लोग के ग्रेजुएट्स के साथ एंड आपके टीम लीडर के साथ, वो अटेंडेंस आप लोगों के मैंडेटरी है, वो मायने रखती आपके एग्जाम के लिए। देन जो ट्रांसलेशन जो आप अभी सुने आपके टीम लीडर के साथ, उसका आपका ओरल होगा हर एग्जाम से पहले, जैसे कि हर जूस से पहले। जूस 1 का एग्जाम आप दे रहे हैं तो आपको पहले जूस 1 का ट्रांसलेशन क्लियर करना है। आपके टीम लीडर आपको उसकी रिसिप्ट देंगे कि आप क्लियर करिए, आपको उसका टीम लीडर के सिग्नेचर के साथ मिलेगा इंशाल्लाह ताला। जब आप वो अपलोड करेंगे तो ही आप आगे बढ़ सकते। आपको एग्जाम कैसे देना है और एग्जाम कैसे रहेगा। एग्जाम एमसीक्यूज रहते, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, देयर इज नथिंग, आप परेशान होने का कुछ नहीं है। ऑप्शंस रहते, आप लोग पढ़े हुए रहते, इतने रिवीजन सेशंस हो जाते, सो आप लोग आसानी से कर सकते। एमसीक्यू क्वेश्चंस रहते, जैसे कि अब तालीमुल कुरान स्टूडेंट्स है तो उन लोग को 50 क्वेश्चंस ट्रांसलेशन के आएंगे एंड 50 क्वेश्चन तफसीर में से आएंगे। एंड बहुत आसानी से इतने रिविजन्स, इतने सेशंस के बाद बहुत आसानी से कर सकते। मिनिमम पासिंग मार्क्स आप लोग को, सर्टिफिकेट आने के लिए आप 60 मार्क्स लाना कंपल्शन रहेगा। एंड आप ग्रेजुएट्स के साथ जो ऑनलाइन सेशन में रहेंगे उसमें आपके सारे क्वेश्चन आंसर सॉल्व हो जाएंगे। जो भी आपके प्रॉब्लम्स है, आपके टीम लीडर हर वक्त आपके 30 जूस खत्म होने तक आपका टीम लीडर आपका हाथ कभी नहीं छोड़ता बीच में इंशाल्लाह ताला। जूम ऑनलाइन एग्जाम जो है उसके 2 टाइम स्लॉट्स रहेंगे, एक सुबह एक शाम। जो टाइम स्लॉट हमको कन्वीनियंट है हम उसके हिसाब से हमारा एग्जाम दे सकते हैं इंशाल्लाह ताला। एक लेवल 1 1 साल का होगा, उसके बाद टाइम अपने आप कम होते जाएगा इंशाल्लाह, बिकॉज लेवल 1 के लिए टाइम लगता, इसीलिए थोड़ा 1 साल तक लेवल 1 5 जूस कंप्लीट होंगे आपके। पूरा कोर्स कंप्लीट होने के लिए 4.5 साल लगेंगे इंशाल्लाह ताला। आप लोग के कोई डाउट्स है, कोई क्वेरीज है तो सिस्टर्स आप लोग कम फॉरवर्ड, रेज योर हैंड एंड आप लोग पूछ सकते। एंड कुछ क्वेश्चन आंसर्स है आप चैट बॉक्स में टाइप कर सकते हैं, और
آپ ڈائریکٹ ہینڈ ریس کر کے بھی پوچھ سکتے. آپ اس نمبر پر میسج کر سکتے ہیں فار فردر کوئریز, اور آپ کو اور کچھ ڈیٹیلز لینا چاہ رہے ہیں آپ تو اس پہ میسج کر سکتے ہیں, اس پہ ڈیٹیلز مل سکتے ہیں. ہماری ویب سائٹ جا کر آپ وزٹ کر کے دیکھ سکتے ہیں کیا کورسز چل رہے ہیں, ہاؤ وی گو, www.darularqamonline.com. آپ چاہے تو اس کا اسکرین شاٹ لے سکتے سسٹرس. فار جس کو بھی آپ کو زیادہ ڈیٹیلز چاہیے, پلیز ٹیک دا اسکرین شاٹ آف دس اینڈ یو کین ہیو, اور ایلس یو کین جوائن دا گروپ وچ از posted in the chat box. آپ وہ لنک جوائن کر کے ہم سے کنیکٹڈ رہ سکتے ہیں انشاءاللہ تعالی. جزاکم اللہ خیرن کثیرن ڈیئر سسٹرز.